अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 11वां महीना ज़िलक़ादा का 3 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, बैतुल्लाह की तामीर के बारे में, काबे का कंस्ट्रक्शन कहाँ से चला, कौन करीम पहले सीगर को। अल्लाह ताला ने इंसानों की पैदाइश से हज़ारों साल पहले फ़रिश्तों के ज़रिए बैतुल्लाह की तामीर कराई। ये रोए ज़मीन पर पहला बाबरकत घर और दुनिया वालों के लिए अमन और सुकून की जगह है। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुनिया में आने के बाद बैतुल्लाह की तामीर फरमाई। तूफ़ान नूह के मौके पर अल्लाह ताला ने हिफाजत के लिए इस घर को आसमान पर उठा लिया था। फिर अल्लाह के हुक्म से हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने उसकी तामीर फरमाई और जिब्राईल अमीन जन्नत से एक कीमती पत्थर लेकर आए जिसको बैतुल्लाह के कोने में लगाया गया। और दूसरा जन्नती पत्थर वो है जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े होकर बैतुल्लाह की तामीर करते थे। मोजिज़ाना तौर पर ये पत्थर काबे की दीवारों के साथ बुलंद हो जाता था। ये मकाम इब्राहीम के नाम से मशहूर है। जब तवील ज़माना गुज़रने के वजह से काबा की दीवारें कमज़ोर पड़ गईं तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले कुरैश मक्का ने हतीम का हिस्सा छोड़कर और बैतुल्लाह का पिछला दरवाज़ा बंद करके इमारत को मुरब्बा का तो चौकर अंदाज में बनाया। अलगर्ज तमाम हज और उम्रा करने वालों के लिए अल्लाह ताला ने उसका तवाफ़ फ़र्ज़ कर दिया है और उसी घर को तमाम मुसलमानों की इबादत का मरकज़ और क़िबला क़रार दिया है। दोमी बात अल्लाह की कुदरत के बारे में, अंडे से बच्चे का पैदा होना। अंडा अल्लाह की कुदरत का एक अजीब और गरीब नमूना है जिसके अंदर से चूज़ा पैदा होता है और वो एक वक्त तक उसमें पलता रहता है। लेकिन जब अल्लाह ताला उसको बाहर निकालना चाहता है तो उस नाजुक और कमज़ोर बच्चे को एक मज़बूत चोंच देता है जिससे वो अंदर से बराबर अंडे के खौल को तोड़ने की कोशिश करता रहता है। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आता है जब वो उस छिलके को तोड़कर बाहर आ जाता है और ज़मीन पर दौड़ने लगता है। ये अल्लाह की ज़बरदस्त कुदरत है जो एक ऐसे अंडे से जिसको तोड़ो तो सफ़ेद और पीले पानी के सिवा कुछ नहीं निकले, एक चलती फिरती जान पैदा कर देता है। तीनवीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में, हज के महीने में एहराम बांधने के बारे में। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, सुन्नत ये है कि हज का एहराम हज के महीनों में ही बांधा जाए। बुखारी किताबुल हज बाब 3 माह है रेफरेंस में सी। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो शव्वाल, ज़िलक़ादा और ज़िलहिज्जा के पहले 10 दिनों को अशूरे हज यानी हज का महीना कहा जाता है। उन्हीं महीनों के अंदर अंदर हज का एहराम बांधना ज़रूरी है। 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में, गुस्सा आए तो ये दुआ पढ़े। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मैं गुस्से में थी और
آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو آپ نے میری ناک کے نرم حصے کو پکڑ کر دبایا اور پیار سے فرمایا، اے اویش یہ پڑھو کر کو ایک دعا بولی۔ وہ دعا کو اللہم اغفر لی ذنبی و اذہب غیظ قلبی و اجرنی من الشیطان۔ اس کا ترجمہ، اے اللہ میرے گناہ معاف فرما، میرے دل کے غصے کو دور فرما اور شیطان سے حفاظت فرما۔ عمل الیوم ولیلہ ابن سنی 6-1 کے ریفرنس میں سے۔ پانچویں بات، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، بیوی کو شوہر کے مال سے صدقے کا ثواب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی عورت اپنے شوہر کے اجازت سے اس کے مال سے اس طرح صدقہ کرے کہ کوئی فضول خرچی اور مال کی بربادی نہ ہو تو اس کو اس صدقے کا پورا ثواب ملتا ہے اور شوہر کو بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے، اس لیے کہ وہ کما کر لایا ہے۔ اسی طرح خزانچی کو بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے اور ایک کے ثواب کی وجہ سے دوسرے کے ثواب میں کمی نہیں ہوتی۔ ابو داؤد 1685، عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ چھویں بات، ایک گناہ کے بارے میں، گانا سننے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گانا دل میں نفاق کو ایسا اگاتا ہے جیسے پانی کھیتی کو اگاتی ہے۔ شعب الایمان 5100، زبیر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ ساتویں بات، دنیا کے بارے میں، اہل جنت کی تمنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں جانے کے بعد کوئی شخص دنیا میں واپس آنے کی تمنا نہیں کرے گا، چاہے اس دنیا جیسی اس شخص کے لیے 10 دنیا کیوں نہ ہو، مگر شہید کے اس کی تمنا ہوگی کہ مجھے 10 مرتبہ دنیا میں بھیجا جائے، پھر ہر مرتبہ شہید کیا جائے۔ شعب الایمان 4243، انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آٹھویں بات، آخرت کے بارے میں، کوئی بدبخت ہوگا تو کوئی نیک بخت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب وہ قیامت کا دن آ جائے گا تو کوئی اللہ کی اجازت کے بغیر بات نہ کر سکے گا، پھر ان میں کوئی بدبخت ہوگا تو کوئی نیک بخت ہوگا۔ سورہ ہود میں 105 آیات میں ہے سو۔ نویں بات، طب نبوی سے علاج، پیلو سے علاج۔ پیلو گا تو مسواک کا جھاڑ ہوتا ہے، مسواک جو دانتاں لگڑنے ہمیں برتتی ہیں، وہ مسواک کے جھاڑ کو آتا سو پھل کا نامہ کو پیلو گتے۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مرز زہران میں پیلو چن رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم سیاہ رنگ کا پیلو چنو کیونکہ وہ زیادہ اچھے ہوتے ہیں۔ صحیح بخاری حدیث 5453 کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10ویں بات، قرآن کی نصیحت کے بارے میں، مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جو لوگ سونے چاندی کو جمع کر کے رکھتے ہیں اور اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، ان کو ایک دردناک عذاب کی خوشی کی خبر سنا دو۔ سورہ توبہ میں 34 آیات میں ہے سب بات۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 3 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 4 ذی القعدہ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔